क्या आपने कभी सोचा है जिस नवासे को नबी पाक अपनी जुबान से चुमा करते थे, इसी नवासे को जहर देकर शहीद कर दिया गया। ये वही हसन हैं जिन्हें नबी अपने गुलशन का फूल कहते थे। यहाँ मेरा फूल है। ये हसन है जिन्हें नबी अपनी चादर में छुपा लिया करते थे और फरमाते, हसन जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। इन्हीं को जहर का घूंट पिलाया गया, ऐसा जहर जिसने जिगर के 70 टुकड़े कर दिए और मदीना की गलियों में सिसक सिसक कर जान दे दी और फिर जनाजे पर भी तीर बरसाए गए। आखिर ये कहानी क्या थी? तो प्यारे दोस्तों, मुकम्मल वाक़े की तफसील के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और साथ ही मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें। और जब हकीम को बुलाया गया तो उसने कहा, ये तो जहर है और ये जहर जानबूझकर दिया गया है। बहरहाल अमाम को उस वक्त तो शिफा मिली और फिर आप मदीना तशरीफ लाए, लेकिन इस मर्तबा जो तीसरी बार जहर दिया गया वो बहुत ही जहरीला था। वहाँ हीरा पीस कर अमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के मशकीज़ा पानी की मुश्क में डाल दिया गया। अमाम हुसैन 27 सफर की रात सोए हुए थे। अचानक नींद से जागे। हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हो इबादत में मशगूल थी। आपने पुकारा और ज़ैनब आपकी तरफ मुतवज्जा हुई। अमाम हसन ने फरमाया, मैंने ख्वाब में नाना जान, अम्मी और अब्बा जान को देखा है। वो मुझे जन्नत की सैर करा रहे थे। मैंने नाना जान से अर्ज किया, क्या आप मेरे हालात से वाकिफ हैं? मुझे तमाचे मारे गए, मेरे पाँव के नीचे से जाए नमाज खींच लिया गया, इतना सताया गया। मदीना की गलियों मेरे माँ बाप को गालियां दी जाती हैं। या रसूल अल्लाह, मैं किस दौर से गुजर रहा हूँ? आका ने फरमाया, सब्र करो, तुम बहुत जल्द हमसे आकर मिलोगे। अमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने एक और ख्वाब देखा कि आपकी पेशानी पर कुल हु अल्लाहु अहद लिखा हुआ है। जब ये ख्वाब लोगों ने सुना तो खुश हुए, मगर आपके शागिर्द सईद बिन मसीब ने कहा, मौला, अगर ये ख्वाब सच्चा हुआ तो समझ लीजिए कि आप बहुत जल्द इस दुनिया से रुखसत होने वाले हैं। कुछ ही दिन बाकी हैं। ये ख्वाब तो वैसे ही सबको लर्जा देने वाला था, मगर अब हर कोई कांप उठा। अमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने कहा, बहन, मैंने एक ख्वाब देखा है। हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने पूछा, ये कैसा ख्वाब है? अमाम ने मशकीज़ा लाने को कहा और जब पानी पिया तो वो हीरा जो पीस कर डाला गया था आपके पेट में चला गया। रवायतों में आता है और इतिहासकार लिखते हैं, अमाम हसन के कलेजे के 70 टुकड़े हो गए। कुछ ने लिखा है कि 80 टुकड़े हुए और कुछ ने कहा कि आपकी आंतों और जिगर के 100 से ज्यादा टुकड़े हो गए। जब आप उल्टी करते तो वो टुकड़े बाहर गिरते थे। जरा सोचिए, हीरा क्या होता है और अगर इस कांच पर रगड़ा जाए तो कांच कट जाता है। ऐसा हीरा अगर किसी के पेट में चला जाए तो क्या हाल होता होगा। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को जहर किसने दिया, इस पर तारीख खामोश है। कुछ तारीखी रवायात में आता है कि अमाम हसन को जहर इनकी बीवी ज़दा बिनते अशस ने दिया। मुआविया ने इसे बहकाया था कि अगर तुम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को मार दो तो मैं तुम्हें बहुत कीमती अनाम दूंगा और तुम्हारी शादी अपने बेटे यजीद से करवा दूंगा। मगर इतिहासकार इस पर मुत्तफिक नहीं कि जहर देने में असल दोषी कौन था। इसलिए हम इस मामले को अल्लाह ताला के हवाले करते हैं और मजलूम नवासे रसूल पर सलाम भेजते हैं। जब उल्टी के साथ टुकड़े गिरने लगे तो अमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने अमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को बुलाने का हुक्म दिया ताकि कुछ वसीयत कर सकें। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो जैसे ही भाई के पास आए और उनकी हालत देखकर गले लगकर खूब रोए। अमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, मुझे कई बार जहर दिया गया है भाई, लेकिन इस बार जैसा जहर पहले कभी नहीं दिया। मेरा जिगर गल रहा है और मेरा जिगर जैसे निकलता जा रहा है। सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने पूछा, भाई आपको जहर किसने दिया? अमाम हसन ने फरमाया, आप ये क्यों पूछ रहे हैं? क्या आप लड़ाई करना चाहते हैं? फिर कहा, हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो सैयदुल साबिरीन का नवासा है। फरमाया, भाई मुझे जिस पर शक है अगर वही है तो अल्लाह सबसे अच्छा इंतकाम लेने वाला है और शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल नहीं किया जा सकता। अगर मैंने नाम ले लिया तो आप इसे कत्ल कर देंगे और ये मुनासिब नहीं होगा।
اللہ ہی بہتر انتقام لینے والا ہے۔ جب امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بھائی کو نہیں بتایا کہ قتل کرنے والا کون ہے تو پھر یقینی طور پر کسی کو قتل ٹھہرانا صحیح نہیں لگتا۔ اس کے بعد حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر وصیت کی، حسین صبر سے کام لینا، اور میری یہ خواہش ہے کہ جب میرا جنازہ اٹھے تو مجھے میرے نانا کے قدموں میں دفن کرنا، میں نانا کے قدموں میں ہی دفن ہونا چاہتا ہوں۔ امام عالی مقام ایک روایت کے مطابق 28 صفر کو، دوسری روایت میں 29 صفر کو، اور کچھ کے مطابق 5 ربیع الاول کو شہید ہوئے۔ شہادت ایسے ہوئی کہ آپ کا پورا جسم ہرا پڑ چکا تھا اور اندر کی آنتوں کے ٹکڑے الٹی کی صورت میں باہر آ چکے تھے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد جب جنازہ اٹھایا گیا تاکہ تدفین کی تیاری کی جائے تو یہ تاریخ کا ایک بدترین اور افسوسناک باب بن گیا۔ جب جنازہ باہر لایا گیا اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور کے روضہ مبارک میں دفن کرنے کی کوشش کی گئی تو بنی امیہ کا وہ بدبخت اور ناپاک شخص جسے دنیا مروان کے نام سے جانتی ہے، وہی شخص جس پر میرے آقا نے لعنت بھیجی تھی، اس نے کہا میں انہیں یہاں دفن نہیں ہونے دوں گا۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی نے یہ کہا کہ میرے بھائی کی وصیت ہے کہ میں انہیں یہی دفن کروں گا۔ اتہاس کار لکھتے ہیں اس ظالم نے کمان سے تیر نکالا اور امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے پر تیر چلانا شروع کر دیا۔ مرے ہوئے انسان کا تو دشمن بھی احترام کرتا ہے، مگر مروان نے تو جنازے کو بھی نہ بخشا۔ نانا کے قدموں میں نواسے کو لے جایا جا رہا تھا مگر تلواروں سے راستہ روک لیا گیا اور جنازے پر تیر چلائے گئے۔ کچھ روایات میں لکھا ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے پر تیر برسائے گئے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں نے فاطمہ کے 2 بیٹوں کے جنازے دیکھے ہیں، حسن کو تو 2 بار کفن ملا مگر حسین کو تو 1 بار بھی کفن نصیب نہ ہوا۔ لوگوں نے پوچھا حسن کو 2 بار کفن کیسے ملا؟ حضرت زینب نے جواب دیا جب مروان نے جنازے پر تیر چلائے تو ایک تیر حسن کے کفن میں لگا اور وہاں سے خون کا فوارہ نکل پڑا، اور اس وقت لوگوں نے اس کفن پر ایک اور کفن لپیٹ دیا تاکہ حضرت حسن کو خون سے بھرے رنگین کفن میں دفن نہ کیا جائے بلکہ انہیں ایک نیا اور صاف کفن دیا جائے۔ یہاں بھی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کرامت ہے کہ وصال انتقال کے بعد جب تیر لگا تو آپ کے جسم مبارک سے خون نکلا۔ کسی نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وصیت تھی کہ انہیں حضور کے قدموں میں دفن کیا جائے، مگر انہوں نے یہ بھی تو کہا تھا اگر مروان راستہ روکے تو مجھے امی جان حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں میں دفن کر دینا، پر اس پر بھی عمل نہ کر سکتے تھے۔ پھر امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں میں دفن کر دیا گیا۔ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت صرف ایک شخص کی موت نہیں بلکہ حق کے راستے میں صبر، برداشت، قربانی اور امت کے اتحاد کی ایک علامت تھی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اہل بیت سے سچی اور پکی محبت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔